Sonnet 34 बाय शेक्सपियर के फ्रेंड ने शेक्सपियर को डॉज किया, मगर अब सामने बैठा शर्मिंदा है, आंसू बहा रहा है। इस सिचुएशन में शेक्सपियर डीप फीलिंग्स डिस्प्ले करता है। कहता है, ए दोस्त, तूने मुझसे एक खुशगवार दिन का वादा किया, मैंने एहतियात नहीं की। तुमने मुझसे रोशन मुस्तकबिल का वादा किया, मैंने एहतियात नहीं की। लेकिन तुमने मुझे तूफान की नज़र कर दिया, छुप गए। अब तुम बैठे पछता रहे हो, मुझे कोई रिलीफ नहीं मिलता इससे। लेकिन तुम जो आंसू बहाते हो, ये खरी सच्ची मोहब्बत की निशानी है। माफ किया तुझे। लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन। Why didst thou promise? तुमने क्यों किया वादा? Such a beauteous day, ऐसे खूबसूरत रोशन दिन का। तुमने खूबसूरत ब्राइट फ्यूचर का क्यों मुझसे वादा किया? और रोशन दिन से मुराद है धूप से चमकता हुआ दिन। इंग्लैंड में सर्दी होती है तो बादलों को खिज़ां से, दुखों से तशबीह दी जाती है। तुमने मुझसे खूबसूरत दिन का वादा क्यों किया? एंड मेक मी ट्रैवल फोर्थ, कि मैं सफ़र करने लगा। फोर्थ, तेज़ी के साथ, मैं तेज़ी के साथ चलने लग गया। विदाउट माई क्लॉक, बग़ैर शॉर्ट के, यानी कि ना मैंने ओवरकोट लिया, ना मैंने शॉल ली। मैं बग़ैर शॉर्ट के, बग़ैर एहतियात के तुम्हारे साथ सफ़र करने लगा तेज़ी से। टू लेट बेस क्लाउड्स ओवरटेक मी इन माई वाई, और फिर इन भयानक बादलों ने, घटिया बादलों ने मुझे आ लिया मेरे रास्ते में। हाइडिंग दाई ब्रेवरी, दाई THY करेक्ट करें, हाइडिंग दाई ब्रेवरी, और तुम्हारी सारी बहादुरी, तुम्हारे सारे ज़ौक़, तुम्हारे सारे शौक़, हाइडिंग छुप गए, गुम हो गए। इन देयर रोटन स्मोक, बादलों की बिखरे हुए बुखारात में, यानी कि जब तूफ़ान आया, बादल आए, तो फिर तुम छुप गए। इट्स नॉट इनफ दैट थ्रो द क्लाउड दाउ ब्रेक, अब ये काफ़ी नहीं कि तुम इन बादलों में से एकदम से नमूदार हो जाओ, सूरज की तरह चमकने लगो। अब ये काफ़ी नहीं कि तुम सूरज की तरह चमकने लगो। टू ड्राई द रेन, कि तुम उस बारिश को खुश्क कर डालो। ऑन माई स्टॉर्म बीटन फेस, मेरे तूफ़ान ज़दा चेहरे से। अब तुम मुझे सुकून नहीं दे सकते, अब तुम मेरे तूफ़ान ज़दा चेहरे से बारिश को खुश्क नहीं कर सकते सूरज बनकर। फॉर नो मैन वेल ऑफ सच अ स्लेव, क्योंकि कोई भी शख्स सेहतमंद नहीं हुआ, वेल ऑफ सेहतमंद नहीं हुआ, सच अ साल्व, स्लेव नहीं साल्व करेक्ट करें, SALV, उस बाम से, कैन स्पीक, जो असर रखती हो। कोई शख्स भी उस बाम से ठीक नहीं हुआ जो असर रखती हो। क्या असर रखती हो? दैट हील्स द वाउंड, वो बाम जो ज़ख्म तो भर देती हो, एंड क्योर्स नॉट, लेकिन इलाज ना करती हो, द डिस्ग्रेस, ज़िल्लत का। कोई शख्स भी सेहतमंद उस वक्त तक नहीं होता जब तक उसके ज़ख्म भी ना भर जाएं और उसकी ज़िल्लत का मुदावा भी ना हो जाए, उसकी ज़िल्लत का तदारुक ना हो जाए, उसका कोई कफ़ारा ना हो जाए, उसका इलाज ना हो जाए। इस बात को यूँ समझिए, इस्माइल बाबरी का मैंने हाथ तोड़ दिया। डॉक्टर था, बड़ा गहरा दोस्त था, मैं उसके बगैर रह भी नहीं पाता था। आफ्टर 6 मंथ मैं उससे दोबारा रिकाउंसिल, दोबारा मीटिंग की, तो मैंने कहा तुम्हारा हाथ अब ठीक हो गया है। बड़ा शर्मिंदा होकर मैंने कहा। उसने कहा खालिद, 2 दोस्त थे, एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को किसी नागवार बात पर कुल्हाड़ी दे मारी सीने पर। 5 साल तक वो नहीं मिले। 5 साल के बाद दोबारा रीयूनाइट हुए, इकट्ठे मिले, फिर दोस्ती हो गई। जिस दोस्त ने सीने पर कुल्हाड़ी खाई थी, वो सीना चाक करके दिखा रहा है, अपना गिरेबान खोल कर दिखाता है, कहता है देखो तुमने मुझे जो ज़ख्म दिया था कुल्हाड़ी का, अब वो भर गया है।
سامنے والے دوست نے کہا، اس نے کہا لیکن تم نے مجھے جو بات کہی تھی اس کا گھاؤ ابھی بھی سرسبز ہے۔ شیکسپیئر کہتا ہے کوئی ایسی بام نہیں ہے جو زخم بھی بھر دے اور ذلت کو بھی، من کے گھاؤ بھی وہ ہیل کر دے، بھر دے۔ nor can thy shame give physic to my grief، اور نہ ہی تمہاری شرمندگی علاج کر سکتی ہے میرے غموں کا، فزیک علاج۔ though thou repent، گو کہ تم پچھتا رہے ہو، yet I have still the loss، لیکن میں تو ابھی بھی نقصان میں ہوں۔ the offender's sorrow، ظلم کرنے والے کے دکھ، lends دیتے ہیں، but weak relief۔ weak relief ویک ریلیف کا مطلب ہے بہت تھوڑا سکون۔ ظالم اگر دکھ میں مبتلا ہو جائے تو بہت تھوڑا ریلیف ملتا ہے، کسے؟ ٹو ہیم، اس کو، دیٹ بیئرز، جس نے برداشت کیا ہو، کیا؟ اسٹرانگ فینسز کراس، زیادتی کا بڑا تیر، جس نے سینے پر زیادتی کا بڑا تیر جھیلا ہو، اس کو ظالم کا دکھ بہت تھوڑا سکون دیتا ہے، نہ ہونے کے برابر۔ بٹ those tears are pearls، لیکن وہ آنسو تو موتی ہیں، by which thy love sheds، ان آنسوؤں کے ساتھ تمہاری محبت چھلکتی ہے، محبت باہر آ رہی ہے۔ and they are rich and ransom، اور یہ آنسو بہت رچ ہیں، یہ آنسو بہت رچ ہیں، قیمتی ہیں، بھرپور ہیں، اینڈ رینسم، اور کھوکھلا کر سکتے ہیں، ختم کر سکتے ہیں، آل ill deeds، تمام تر زیادتیوں کو، تمام تر ill deeds کو یہ آنسو ختم کر دیں گے، میں تجھے معاف کر دوں گا۔ Now, what is in this poem to discuss؟ اینڈ پر آپ کو ایک کویشچن دیا جائے گا اور ایک کویشچن 10 کویشچنز کا آنسر ہوگا۔ آپ کو اینڈ پر ایک آنسر دیا جائے گا جو 10 کویشچنز کو میٹ کرے گا، اور آپ نے ایگزام میں صرف وہیں لکھنا ہے۔ ابھی آپ کریٹیکل اپریسیشن دیکھیے اس کی۔ ان سونٹ 34 شیکسپیئر اسکرینز اے میٹافور، شیکسپیئر ایک میٹافور شو کرتا ہے۔ میٹافور کا مطلب مشابہت، ایک جیسا ہونا۔ that his friend was like the sun، کہ اس کا دوست سورج کی طرح روشن تھا، but it was proved a smoke screen، لیکن ثابت ہوا یہ سب جھوٹ تھا، آنکھ کا دھوکہ تھا، دھوئیں کا پردہ تھا۔ in promising، اس نے وعدہ کیا such a beauteous day، کہ دن ہمیشہ خوشگوار، روشن و تاباں ہوگا۔ encourage the poet، اس چیز نے پوئٹ کو بہت انکریج کیا ٹو ٹریول فورتھ، کہ وہ آگے بڑھتا جائے، وداؤٹ مائی کلاگ، بغیر کسی احتیاط کے آگے بڑھتا جائے۔ unprepared for the bad weather، اور پوئٹ کیونکہ بیڈ ویدر کے لیے پریپیئر نہیں تھا، the poet had become storm beaten، تو پوئٹ طوفان میں گھر گیا۔ Realism is that now the shame of such friend does not cure the poet's grief، کہ حقیقت یہ ہے کہ اب اس کا دوست جتنا بھی شرمندہ ہو لیکن پوئٹ کے دکھ کم نہیں کر سکتا، اس کا علاج نہیں ہے۔ but the metaphor of precious pearls، لیکن جو مشابہت دی گئی ہے precious pearls سے، قیمتی موتیوں سے، as tears، جیسے کہ آنسو، melted the poet، پوئٹ کو آنسوؤں نے پگھلا دیا، نرم کر دیا۔ اینڈ ہی forgave him، اس نے اسے معاف کر دیا۔ ٹرو لو، دس از ٹرو لو۔ اب اس کے اندر آپ سمری کو انکلیوڈ کر سکتے ہیں، اور بھی جو آئیڈیاز آپ کے پاس ہیں وہ شامل کر سکتے ہیں۔ آپ دوسرے کسی سونٹ کے ساتھ اس کا لنک بھی کر سکتے ہیں۔
Nice of you. This is your host, lecturer M.K. Bhutto.